कैसी हो डार्लिंग। तंजिया मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए, पैंट की जेबों में हाथ फंसाए वो उससे चंद कदम की दूरी पर करोफर से खड़ा था। आप इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हैं हाशिर? आप प्लीज़ जाएं यहाँ से, राजा अभी घर नहीं है। वो हिचकिचा कर कहती ना महसूस अंदाज में कदम पीछे कर गई। ओह, राजा घर नहीं है? वाह, बड़ी इज्जत दी जा रही है गली के टटपुंजी को। उसके कहने पर वो नागवारी से मुंह मोड़ गई थी। माइंड योर लैंग्वेज हाशिर, शोहर है मेरे वो, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा अगर कोई मेरे शोहर के मुतालिक बुरे अल्फाज इस्तेमाल करे। आप प्लीज़ इस वक्त चले जाएं यहाँ से, राजा की मौजूदगी में आइएगा। हाशिर तो हैरत से उसके बदले हुए रूप को देख रहा था। बहुत ज़ुबान चल रही है तुम्हारी। हाँ, वापस तो मेरे ही पास आना है ना तुम्हें। उसकी बात पर वो सर झटक गई। अच्छा ये बताओ कि काम कहाँ तक पहुँचा? वो अब काम की बात की तरफ आया। कौन सा काम? उसकी आंखों में उलझन थी। वही काम जिसके लिए उस मवाली से शादी की। और कौन सा काम? इतने दिन गुजर गए, अभी तक कोई गुड न्यूज़ नहीं मिली क्या? देखने में तो अच्छा खासा हट्टा कट्टा है वो मवाली। उसकी घटिया बात सुनते नूरिया का चेहरा गुस्से और जब्त से सुर्ख पड़ गया था। आप अभी और इसी वक्त निकल जाएं यहाँ से, राजा बस आने ही वाले हैं, मुझे कॉल करके बता चुके हैं कुछ देर पहले कि मैं बस पहुँच ही रहा हूँ। वो जब्त करती झूठ बोल गई। उसे हाशिर का यूं राजा की गैर मौजूदगी में आना बिल्कुल भी मुनासिब नहीं लगा था अपने घर। मैं वैसे भी जा रहा हूँ, बस मुझे जल्द अज जल्द खुशखबरी चाहिए अब, समझी? वो हरगिज उस बदतमीज गुंडे के मुंह लगकर अपना मुंह नहीं तुड़वाना चाहता था, इसलिए अपने खौफ को जाहिर किए बगैर वो चढ़ाई करता उसी पर वहां से निकलने लगा। राजा की गैर मौजूदगी को यकीनी बना कर आया तो दीवार फलांग कर आया था वो, पर अब वापस दरवाजे से जा रहा था। उसके बाहर निकलते ही नूरिया ने तेजी से दरवाज़ा बंद किया और कमरे में जाकर दरवाज़ा अंदर से लॉक कर लिया। अब वो बेड पर बैठी आंसू बहा रही थी। उसे हाशिर से ये बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। कितनी बदतमीजी करके गया था आज वो यूं ही आंसू बहाने में मगन थी जब कमरे का दरवाज़ा खुला। अब के वो जानती थी कि कौन होगा, इसलिए नज़र उठाकर बिना देखा उसकी खुशबू ही उसकी आमद का पता देती थी। वो कमरे में दाखिल हुआ तो सामने नजर आते मंजर को देख ठिठक गया। जहाँ वो दुश्मने जहाँ आंसू बहाती जा रही थी, वो अपनी हालत की परवाह किए बगैर उसकी तरफ लपका। मेरी जान। उसकी मीठी पुकार कानों में पड़ी तो नूरिया का दिल किया भागकर उसकी पनाहों में खुद को छुपा ले, पर खुद पर जब्त करती बैठी रही। वो आकर उसके सामने बैठता उस अपने दोनों हाथों में उसका चेहरा पकड़ गया। क्या हुआ मेरी रानी? आपकी आंखों में आंसू क्यों? वो बेकरारी से पूछ रहा था। कुछ नहीं, बस मेरा दिल कर रहा था, वो थोड़ा कसमसा कर बोली। रोने का भी दिल करता है क्या? लहजे में हैरत वाजे थी। जी करता है रोने का दिल, हम लड़कियों का करता है, क्योंकि हमारा दिल नाजुक होता है। आप मर्द क्या जाने ये दिल की बातें, क्योंकि आपके सीने में नाजुक दिल की जगह सख्त पत्थर फिट हुआ होता है। वो खफकी से बोलती उसे हैरान कर रही थी। पर बेगम, वजह तो पता चले कि इस सख्त पत्थर वाले दिल इंसान ने ऐसा कौन सा जुर्म सरजद कर दिया है कि नाजुक दिल वाली हसीना आंसू बहाने पर मजबूर हो गई। वो मोहब्बत से पूछता उसके गीले गाल अपने हाथों से साफ करने लगा। रहने दे बस, आपको बताने से क्या फ़ायदा, गलती मेरी ही निकलनी है। वो उसके हाथ अपने चेहरे से हटाने लगी, पर राजा की गिरफ्त मज़ीद मजबूत हुई थी। नहीं भाई, मैं तो अपनी ज़िंदगी में यही सीखा हूँ कि गलती हमेशा मर्द की होती है। नाजुक दिल औरत भला कहाँ गलती कर सकती है कोई? ख़ास तौर पर बीवी नामी हस्ती तो कभी गलत हो ही नहीं सकती। सारा कसूर शोहर नामी मखलूक का ही होता है। अब के उसकी आंखों में शरारत चमक रही थी, पर नूरिया उसकी बातों को संजीदा लेती इस बात में सर हिलाने लगी, जिसे देख राजा अपनी मुस्कुराहट पर काबू पाने लगा, पर जाहिर करवा कर उसे मज़ीद नाराज़ नहीं करना चाहता था, इसलिए अपनी मुस्कुराहट का गला घोंट गया। वो उसे कोहनी से पकड़कर अपने साथ लगा गया। मैं जानता हूँ कि मेरी जान मेरे लेट आने पर रो रही है। वो उसके सर के पीछे हाथ रखकर उसका सर अपने सीने पर टिका गया। अगर अपना कारनामा जानते हैं तो मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? वो तो फिर मुझसे क्यों पूछ रहे हैं फिर? उसके अंदाज में खफगी सिमट आई। अच्छा ना मेरी जान, काम से गया था, आइंदा कभी इतनी देर तक घर से बाहर नहीं रहूंगा रात में, खास तौर पर। अब तो माफ़ कर दे मेरी रानी। उसके यूं मनाने पर नूरिया के पेट में तितलियां उड़ने लगी। कितना अछूता और दिल फरेब एहसास था कि उसे कोई मना रहा था। हाशिर इस काम को फजूल समझता था, और उसके बकौल उसके पास इन बच्चों वाले चोंचलों के लिए वक्त भी नहीं था फजूल का। उसकी खामोशी पर राजा ने उसके गिर्द बाजू का घेरा तंग किया था। ठीक है, पर यह पहली और आखिरी दफ़ा है, आइंदा आपकी ये गलती माफ़ नहीं की जाएगी, समझे आप?
اس کے روب سے پوچھنے پر وہ آنکھوں میں شرارت لیے معصوم بچوں کی طرح ہاں میں سر ہلا گیا، جبکہ اس کی ایسی شکل دیکھ نوریہ مشکل سے ہی اپنی ہنسی پر قابو پا سکی۔ یوں ہی وقت گزرتے مومل آفریدی کی شادی کا دن بھی آن پہنچا تھا۔ ارمش کی طبیعت سنبھلتے ہی مومل کی شادی اور ارسم کا ولیمہ فکس کر دیا گیا۔ سنہری عروسی لباس میں سرتا پیر سجی وہ بیڈ پر بیٹھ کر اپنے ہنائی ہاتھوں کی لکیروں کو گھورنے میں گم تھی۔ وہ جو کہتا تھا کہ تمہاری شادی فاران سے نہیں ہونے دوں گا، اب بہت مزے سے اس کی شادی کی تیاریاں کر رہا تھا۔ اس نے بہت سال باسم کی بے رخی برداشت کی تھی، پر اب اس سے بچھڑنے کی تکلیف حد سے سوا تھی۔ آج وہ کسی اور کے نام ہو جاتی تو باسم آفریدی کی سوچ، اس کا خیال بھی مومل آفریدی پر حرام ہو جاتا۔ وہ کسی کے بھی نکاح میں رہ کر کسی اور کی یاد دل و دماغ کی زینت نہیں بنا سکتی تھی، پر اس کے لیے سب سے زیادہ تکلیف دہ مناہل سے بچھڑنا تھا۔ وہ اس کے بغیر کیسے رہے گی اور مناہل اس کے بغیر کیسے رہے گی؟ یہ سوچتے ہی ایک آنسو اس کی آنکھ سے بہتا بے مول ہوتا چلا گیا۔ مما! میٹھی سی آواز پر مومل نے دروازے کی طرف دیکھا تو سامنے ہی اس کی چھوٹی شہزادی کھڑی تھی، سفید گھیردار پاؤں تک لمبی فراک پہنے، کندھے تک آتے نیم گھنگریالے بالوں پر تاج سجائے وہ سچ میں شہزادی لگ رہی تھی۔ آ جاؤ میری جان۔ وہ دھیرے سے مسکراتی اس کی طرف ہاتھ بڑھا گئی تو مناہل بھاگتے ہوئے اس کے حصار میں سمائی۔ مما یو لک ویری بیوٹیفل۔ اپنی توتلی زبان میں اس کی تعریف کرتی وہ مومل کو اتنی پیاری لگی کہ وہ بے ساختہ اس کے گالوں پر لب رکھ گئی۔ مما کی جان، آپ مما سے بھی زیادہ خوبصورت لگ رہی ہیں۔ اس کی بات پر مناہل اپنے خرگوش والے دانت دکھا کر ہنسنے لگی۔ مناہل! بھاری گمبھیر آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تو وہ اپنی بھیگی آنکھیں صاف کر گئی تیزی سے۔ یس پاپا۔ مناہل کا جواب سنتے وہ مضبوط قدم اٹھاتا کمرے میں داخل ہوا اور بالکل اس کے سامنے آن کھڑا ہوا۔ جان، دادو بلا رہی ہیں آپ کو، جاؤ شاباش دادو کی بات سنو جا کر۔ وہ نرمی سے اس کے بال سہلاتا بولا۔ اوکے پاپا۔ وہ باسم کو جواب دے کر مومل کی طرف پلٹی اور اس کا ہاتھ چوم کر تیزی سے باہر کی طرف بھاگ گئی۔ اس کی موجودگی اور گہری نظریں خود پر محسوس کرتے مومل کی سینے میں ساکت پڑا دل پھر سے شور مچانے لگا۔ کیسی ہو؟ اس کے سوال پر مومل نے آنکھیں اٹھا کر اس کی آنکھوں میں دیکھا تو اس کی آنکھیں باسم آفریدی کی نظروں سے ٹکرائیں، آنکھوں سے ٹکرائیں۔ بہت خوش، ہونٹوں کو مسکراہٹ میں ڈال کر ایک ادا سے بولی۔ ہاں وہ تو نظر آ ہی رہا ہے، تمہیں بتانے کی ضرورت نہیں۔ اس کی طنزیہ بات پر وہ پھر سے اس کی جانب دیکھنے لگی جو مسکرا کر اس کی جانب ہی دیکھ رہا تھا۔ خیر، بربادی مبارک ہو۔ اوپس، میرے کہنے کا مطلب تھا کہ شادی مبارک ہو۔ اس کے کان کے نزدیک جھکتا اس کی سماعت میں وہ زہر انڈیل گیا۔ اس کی بات پر مومل کا رنگ فک ہوا۔ اس سے پہلے کہ وہ جواب دے پاتی کوئی، فریحہ آفریدی کمرے میں داخل ہوئی۔ باسم بیٹا، بارات آ گئی ہے، جلدی سے آ جاؤ۔ اب ارسم اکیلا تو مہمان اٹینڈ نہیں کر سکتا نا؟ ان کی بات پر وہ سر ہلا گیا۔ جی چھوٹی امی، میں دیکھتا ہوں۔ وہ مسکرا کر کہتا کمرے سے باہر نکل گیا، جبکہ مومل آفریدی کا دل پھر سے تاریکی میں ڈوب گیا۔ وہ پریشان سی شیشے کے آگے بیٹھی تھی۔ دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آواز پر اس نے پلٹ کر جلدی سے دروازے کی طرف دیکھا جہاں سے وہ اندر داخل ہوا تھا۔ بلیک ٹکسیڈو پہنے، بال جل سے سیٹ کیے، دائیں ہاتھ میں رولیکس گھڑی باندھ رہا تھا۔ وہ اسے بہت پیارا لگا۔ ہسبینڈ! اس کی میٹھی پکار ارسم کے کانوں میں پڑی اور وہ انجان بن گیا جان بوجھ کر۔ سنیں! اس کی روحانسی آواز پر وہ مزید بے پرواہی کا ڈرامہ نہ کر سکا۔ جی سنائیں۔ یہ دیکھیں آپ ہی نے مجھے کیا بنا دیا ہے، میں عجیب سی لگ رہی ہوں۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے میری گردن بھی اکڑ گئی ہے اور مجھ پر کسی نے بہت زیادہ وزن ڈال دیا ہے۔ اس کی روحانسی اور جھنجھلائی آواز پر اس نے بے ساختہ نظریں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا اور پھر کچھ دیکھنے اور کہنے کے قابل نہیں رہا کچھ دیر تک۔ وہ بلا کی حسین تھی، اس کو حد درجہ معصومیت اور کم عمری اس کی دلکش بنا دیتی تھی۔ مزید وہ سادگی میں بھی ارسم آفریدی کو گھٹنوں پر جھکنے پر مجبور کر دیتی تھی اس کے سامنے، اور اب یوں کیل کانٹوں سے لیس ہو کر ارسم آفریدی کے دل پر قیامت ہی تو ڈھا رہی تھی۔ ہلکے گلابی رنگ کے گھیردار شرارے اور بھاری کام والی کرتی پر اسی رنگ کا جالی دار دوپٹہ بہت نفاست سے سر پر ٹکایا گیا تھا۔ سنہری بالوں کو بلو ڈرائی کر کے دائیں کندھے پر آگے رکھا گیا۔ بھاری نگینے جڑا ڈائمنڈ نیکلس کسی اژدہے کی طرح گردن سے لپٹا تھا اس کی، جبکہ اسی سے میچ کرتے جھمکے کانوں کی زینت بنے ہوئے تھے۔ گورے چٹے ہاتھوں پر ہنا عجب
बाहर दिखला रही थी। वो शरारा हाथों से थाम कर अपनी जगह से उठी तो हाथों में पड़ी चूड़ियाँ बज उठी थी, जिनका मुदर साज अरसम आफरीदी की समात में रस घोल गया। उसके सरापे से नजरें सरकती उसके चांद से चेहरे पर गईं तो अरसम आफरीदी का दिल डोलने लगा। सुनहरी आंखों को गुलाबी और सुनहरी रंग से ही सजाया गया था। खमदार पलकें मस्कारे से बोझल थी, जबकि गुलाबी गालों को मजीद गुलाबी कर दिया गया था। तीखी नाक हर किस्म के जेवर से पाक थी। नजरें सरकती हुई मजीद नीचे गईं तो तेज गुलाबी रंग से सजे हिलते नाजुक होंठ अरसम आफरीदी को देखकर दिल में झटका सा लगा था। हस्बैंड, कब से मैं कुछ कह रही हूँ आपको, आप हैं कि जवाब ही नहीं दे रहे। वो उसके अचानक म्यूट हो जाने पर अपनी बातों का जवाब ना पाते 2 कदम आगे बढ़कर उसका बाजू जोर से हिला गई। हाँ हाँ, क्या कह रही थी आप? हाँ, सदमे से उसका मुंह खुला। मैं कब से बोले जा रही हूँ और अब आप घंटे बाद मुझसे पूछ रहे हैं कि मैं क्या कह रही थी। उसकी बात पर अरसम शर्मिंदा होकर सदमे से चूर उसके चेहरे की तरफ देखने लगा। सॉरी, मैं कुछ और सोच रहा था। आप बताएं, क्या कह रही थी आप? मैं हमतन गोश हूँ। वो सीने पर हाथ रखकर आजिज़ी से उसके आगे झुकता हुआ बोला। हमतन गोश? पर आप तो अरसम है ना। उसकी बात पर वो नासमझी से उसकी तरफ देखने लगा। आपने अभी खुद तो कहा कि मैं हमतन गोश हूँ, जबकि आपका नाम तो अरसम है। वो समझदारी से उसे बताने लगी, जबकि अपनी बीवी की समझदारी पर अरसम आफरीदी शश कर उठा। वाह भाई, आप तो बहुत ज़हीन है। उसके तंज को तारीफ समझती वो खुशी से हाँ में सर हिलाने लगी, जबकि अब अरसम से मुस्कुराहट छुपाना मुश्किल हो गया था। आप मेरे लिए अल्लाह की तरफ से एक खूबसूरत इनाम है, जिसका शुक्र मैं ज़िंदगी भर अदा नहीं कर सकता। बेसाख्ता झुककर उसके माथे पर मोहब्बत और अकीदत के फूल खिला गया वो। अब चलें, बाहर हमारा इंतज़ार कर रहे हैं सब। वो उसका नाजुक हाथ अपने मजबूत हाथ में थाम कर पूछने लगा, पर यह सब बहुत भारी है, गिर जाऊंगी मैं। वो अपने लिबास की तरफ इशारा करते बोली, मैं हूं ना। अरसम आफरीदी अरमिश आफरीदी को ज़िंदगी के किसी भी मोड़ पर गिरने नहीं देगा। अगर कभी किसी मोड़ पर अरमिश आफरीदी लड़खड़ाई तो अरसम आफरीदी फ़ौरन उसे थाम कर अपने नज़दीक तरीन कर लेगा। वो दूसरे हाथ से उसका गाल नरमी से सहलाकर उसकी आंखों में देखता उसे हसीन जज्बे में जकड़ रहा था। वो मुस्कुराती हुई उस बात में सर हिला गई तो वो उसे एहतियात से अपने साथ लिए बाहर की तरफ निकला। बारात आ चुकी थी। कुछ देर बाद ईशा आफरीदी और फरीहा आफरीदी ब्राइडल रूम में दाखिल हुई थी। चलो मोमल बेटा, निकाह का वक्त हो चुका हुआ है। फरीहा आफरीदी के कहने पर वो अपने दिल पे पत्थर रखती उठ खड़ी हुई और उन दोनों के साथ स्टेज की तरफ बढ़ी, जहां स्टेज के दरमियान में फूलों का पर्दा बनाकर दूल्हा और दुल्हन की अलग अलग जगह मुख्तस की गई थी। बासिम की नज़र जब सामने से आती घूंघट ओढ़े मोमल पर पड़ी तो वो अपना रुख मोड़ गया। मामा। मनाहिल दौड़ती हुई उसकी तरफ आई और उसकी टांग से चिमट गई। वो अपनी माँ और बड़ी माँ के साथ चलती अपने लिए मुख्तस की गई जगह पर बैठ गई। दिल की तकलीफ हद से सिवा थी। निकाह शुरू करें मौलवी साहब। अपने बाप की आवाज़ में ये कलमात सुनते वो अपने दिल को और मजबूत करने लगी और पास बैठी मनाहिल का हाथ सख्ती से अपने हाथों में थाम गई। आज उसकी यकतरफा मोहब्बत का आखिरी दिन था। कौन जानता था कि मोमल आफरीदी ने बासिम आफरीदी का हिज्र किस अजाब में काटा था, उसे किस तरह रब के सामने गिड़गिड़ा कर मांगा था। उसने सुना था कि सच्चे दिल से मांगी गई हर दुआ कबूलियत का दर्जा रखती है, पर उसकी दुआ न जाने क्यों पूरी नहीं हुई। शायद उसे मांगने का सही तरीका ही नहीं आया। उसने ये भी पढ़ा था कि अल्लाह इंसान की आंखों में ठहरे आंसुओं के एक कतरे के गिरने से पहले ही उसकी दुआ कबूल कर लेता है। पर उसने तो बासिम आफरीदी के हिज्र में सारी रात रो रो कर भी अल्लाह से रजू करके दुआएं मांगी थी, फिर क्यों नहीं मिली उन्हें कबूलियत। ये सोचते हुए मोमल आफरीदी का दिल तकलीफ से तड़प रहा था, पर वो पगली ये भूल गई थी कि अल्लाह के घर देर है पर अंधेर नहीं। कभी वो लेकर आजमाता है तो कभी देकर। रुके मौलवी साहब, इतनी जल्दी किस बात की है? निस्वानी आवाज़ पर हॉल में एकदम खामोशी छा गई। तकरीब में मौजूद जहां हर शख्स तजस्सुस से आने वाली लड़की को देख रहा था, वहीं उसकी आमद आफरीदी विला वालों को नागवार भी गुजरी थी। इससे पहले कि कोई कुछ और बोलता वो लड़की खुद ही बोल उठी, दुल्हन के वालिद साहब सामने आएंगे ज़रा। उनके आगे बढ़ने पर वो खुद भी 2 कदम आगे बढ़ी। अंकल, मैं फाराम की यूनिवर्सिटी की दोस्त थी, उससे प्यार करती थी। उसने भी कहा कि वो मुझसे बहुत मोहब्बत करता है। हम दोनों ने शादी का प्लान बनाया तो एक दिन फारान ने मुझे अकेले मिलने बुलाया।
اس کی محبت میں اندھی ہو کر میں بھی ماں باپ کی عزت کی پرواہ کیے بغیر اس سے ملنے پہنچ گئی۔ اس نے ریلیشن بنانے کے لیے مجھے فورس کیا اور جب میں نہیں مانی تو زبردستی کرنے لگا۔ میں بہت مشکل سے اپنی عزت بچا کر بھاگی وہاں سے۔ ہم لڑکیاں جب ماں باپ کی زندگی بھر کی محبت بھول کر چند دن کے آئے لڑکے کو ترجیح دے کر ماں باپ کی عزت رولتی ہیں تو ہمارے پلے بھی کچھ نہیں بچتا۔ ہم نہ جانے کس طرح سوچ لیتی ہیں کہ جو آسائشیں ہمیں دینے میں ہمارے والدین زندگی کے 20-25 سال لگا چکے وہ ایک غیر آدمی ہمیں ایک ہی دن میں دے دے گا۔ جو اولاد ماں باپ کی عزت رولتی ہے نا اس کے پلے پھر کچھ نہیں بچتا، نہ عزت، نہ مان، نہ وقار اور نہ ہی سکون۔ یہ سب میں بھگت چکی ہوں۔ وہ کہتی چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر رو دی تو ارسلہ آفریدی نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے حوصلہ دیا۔ مجھے ہمارے ایک کامن فرینڈ سے پتہ چلا کہ فاران کی ایک لڑکی سے شادی طے ہو چکی ہے اور وہ اس کے ساتھ بھی مخلص نہیں۔ وہ اسے ملنے کے لیے بھی غلط مقصد سے کہیں لے گیا پر اس لڑکی کو جلدی میں کہیں جانا پڑا اور وہ اس کے کہنے پر بھی نہیں رکی۔ میں بہت مشکل سے پتہ کر کے یہاں تک پہنچی ہوں۔ اس کی بات مکمل ہوتے ہی باسم تیز سے فاران کی طرف لپکا اور اس پر پل پڑا۔ لاتوں اور مکوں سے اسے بے حال کر دیا، مار مار کر۔ اسے دیکھتا ارسم بھی اسے مارنے لگا۔ ارسلہ آفریدی پہلے ہی پولیس کو کال کر چکے تھے۔ پولیس کے آتے ہی ارسلہ آفریدی نے انہیں بہت مشکل سے الگ کیا۔ چھوڑیں پاپا، اس خبیث کو زندہ نہیں چھوڑوں گا میں آج۔ اس نے مومل کے متعلق ایسا سوچا بھی کیسے؟ باسم آفریدی اس کا وہ حال کرے گا کہ گلی کے کتے بھی اس کی حالت سے خوف زدہ ہوں گے۔ وہ بفرا ہوا شیر بنا ہوا تھا۔ فاران کو پولیس لے گئی تو باراتی بھی واپس ہونے لگے۔ ماحول تھوڑا شانت ہوا تو ارسلہ آفریدی نے ویٹرز کو کھانا لگانے کا کہا۔ لوگ سب کچھ بھولتے کھانا کھانے میں گم ہو گئے۔ وہ بے یقین سی بیٹھی تھی۔ اتنے کم وقت میں کیا سے کیا ہو گیا تھا۔ چند پل اس کی زندگی کا رخ پلٹ چکے تھے۔ باسم آفریدی کوٹ سے نادیدہ سلوٹیں جھاڑ کر مرکزی کرسی پر جا بیٹھا۔ چلے مولوی صاحب، نکاح شروع کریں۔ اس کی بھاری آواز نے آفریدی ولا کے تمام افراد پر سختہ طاری کر دیا۔ باسم، ہوش میں ہو تم؟ وہ اسے ایسے دیکھنے لگے جیسے اس کی دماغی حالت پر شک و شبہ ہو کسی کو۔ میں بالکل ہوش میں ہوں پاپا، آپ بیٹھیں اور اپنے بیٹے کا نکاح کروائیں۔ میں آپ کو صاف اور واضح الفاظ میں بتاتا ہوں کہ باسم آفریدی ابھی اور اسی وقت مومل آفریدی سے نکاح کا خواہاں ہے۔ اگر کسی کو کوئی اعتراض ہے تو سامنے آئے میرے۔ اس کے مضبوط لہجے پر سبھی خاموش تھے۔ وہ اٹھ کر چلتا ہوا ارسم آفریدی اور فریحہ آفریدی کے سامنے سر جھکائے کھڑا ہوا۔ چاچو اور چھوٹی امی، کیا آپ دونوں بخوشی مجھے اپنی فرزندی میں قبول کرنے کو تیار ہیں؟ اس کے یوں مان دے کر پوچھنے پر فریحہ آفریدی خوشی سے نم آنکھیں لیے اس کے سر پر ہاتھ رکھ گئی کہ ان کی برسوں کی خواہش بر آ رہی تھی، اور ارسلہ آفریدی اسے اپنے سینے سے لگا کر اس کا کندھا تھپ تھپا گئے۔ اسے اپنا جواب مل چکا تھا۔ آفریدی ولا کا ہر فرد بے پناہ خوش اور رضامند تھا اس فیصلے پر۔ جس کی مرضی مطلوب تھی اس سے تو کسی نے نہ رائے لی اور نہ پوچھا، پر مجھے قبول نہیں۔ اس کی آواز پر سب نے بے ساختہ اس کی طرف دیکھا جو اپنا لہنگا دونوں ہاتھوں کی چٹکیوں میں تھامے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ میں اس رشتے پر 1% بھی رضامند نہیں، اور نہ ہی ایسا کوئی رشتہ مجھے قبول ہے۔ وہ بلند آواز اور ٹھہرے ہوئے لہجے میں اپنا فیصلہ سناتی کسی ریاست کی شہزادی کی طرح ہی معلوم ہو رہی تھی۔ آفریدی ولا کا ہر فرد سکتے میں تھا جبکہ وہ اپنا فیصلہ سنا کر واپسی کے لیے مڑ گئی۔ ابھی اس نے ایک قدم ہی آگے بڑھایا تھا کہ باسم آفریدی لمبے لمبے ڈگ بھرتا اس کے سر پر پہنچا، اسے کونی سے پکڑ کر جھٹکا دے کر گھما گیا۔ وہ اچانک اس کے پھرتی بھرے کارنامے پر سنبھل نہ سکی اور اس کے سینے سے ٹکرائی۔ آہ! اس کی پیشانی اس کے مضبوط سینے سے ٹکرائی تو اس کی سسکی نکلی۔ دونوں آنکھیں سختی سے میچے، سرخ لب باہم پیوست کیے، دونوں مٹھیوں میں باسم آفریدی کا کوٹ دبوچے وہ اس کے سامنے کھڑی تھی۔ چلو میرے ساتھ۔ وہ اس کے دونوں ہاتھ سے کوٹ چھڑوا کر بازو سے تھامے اسے گھسیٹنے لگا اپنے ساتھ۔ چھوڑے مجھے، کہیں نہیں جانا مجھے آپ کے ساتھ۔ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی؟ چھوڑے میرا ہاتھ۔ وہ اس گرفت سے اپنا بازو چھڑوانے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی، پر باسم آفریدی کے حصار سے نکلنا آسان نہیں تھا۔ مجھے تم سے صرف ایک بات کرنی ہے اور ہر حال میں کرنی ہے، اس کے بعد تمہیں چھوڑ دوں گا۔ وہ اس کی بات سن کر لب بھینچ گئی۔ آخری الفاظ نامعلوم اذیت سے دوچار کر گئے تھے اسے۔ باسم آفریدی، تم میرے تھے ہی کب جو اب مجھے چھوڑ دو گے؟ وہ دکھ سے سوچ کر رہ گئی۔ آفریدی ولا کے کسی بھی فرد نے انہیں روکنے کی کوشش نہیں کی کیونکہ جانتے تھے کہ باسم آفریدی سب ٹھیک کر دے گا۔